अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहां से। वर्ल्ड वॉर 2 में जापान के 2 शहरों हिरोशिमा और नागासाकी को एटम बॉम्ब मारकर सफ़े हस्ती से मिटा दिया गया। इस मिशन को एग्जीक्यूट करते हुए जब बॉम्ब गिराने का मरहला आया ना, तो अमरीकी फौज के इंचार्ज ऑफिसर ने जापानियों को मुखातिब करते हुए कहा कि गो बैक टू स्टोन एज, यानी कि वापस जाओ पत्थर के ज़माने में। जिसके बाद फिर बॉम्ब गिरा दिए गए और चंद लम्हों में लाखों जीते जागते इंसान वो जलकर राख का ढेर बन गए। अब एक तो संगीन सफाकी और ऊपर से ऐसी बेहिसी जिसकी किसी भी ऐसे शख्स से तवक्को नहीं की जा सकती है जिसमें ना रत्ती बराबर भी इंसानियत बाकी हो। जाहिर है कि ये काम जो है वो कोई फ़िरौन ही कर सकता है जो हर जुल्म को अपने लिए जायज़ तस्वुर करता हो। अब ऐसा ही जुमला सदर ट्रंप ने ईरान को आपने देखा कि धमकी देते हुए दोहराया है कि मान जाओ वरना पत्थर के ज़माने में फेंक दूंगा। जिसके बाद हमने ये देखा कि ईरान के ऊपर B-52 बॉम्बर्स की परवाज़ें बढ़ गई हैं और अब ये जहाज़ एक वक्त में 70,000 पाउंड वज़नी बारूद कैरी कर सकता है, जिसमें एक बॉम्ब का वजन 2000 पाउंड के बराबर होता है। अब जाहिर है कि इस चाल का मकसद कारपेट बॉम्बिंग का खौफ दिलाकर ईरान को अपनी शराइत मनवाने के लिए राज़ी करना है। अब अगर ईरान नहीं मानता ना, तो फिर कुछ बैद नहीं है कि अमरीकी क़यादत अपनी सुपर ईगो या सादा अल्फाज में ये कह लें कि अपनी फ़िरौनियत की तस्कीन के लिए बड़े पैमाने पर वो सिविल आबादी और सिविल स्ट्रक्चर्स को निशाना बनाए और ईरान के कुछ शहरों में तहजीबी निशानात मिटाकर ये दावा करे कि हमने ईरान को स्टोन एज में फेंक दिया है। तो अब इस माइंडसेट पर तफसीली गुफ्तगू तो मैं इस व्लॉग के आखिर में करूंगी, लेकिन इससे पहले ज़रा उन खुशामदियों के कारनामों की खबर लेते हैं ना, जो ऐसे सफाक लोगों को भी अमन का मुजस्मा बनाकर पेश करते रहे हैं। जी बिल्कुल, मैं बात कर रही हूँ वज़ीर आज़म पाकिस्तान की, जो ईरान जंग से पहले सदर ट्रंप को करोड़ों जिंदगियां बचाने के एवज़ अमन का नोबेल इनाम देने की मुहिम चला रहे थे और अब अपने पीरो मुर्शिद की पैरवी में वो बॉम्ब चला रहे हैं। जी हाँ, उधर पीरो मुर्शिद वो ईरान पर बमबारी में मसरूफ़ हैं और इधर मुरीद ने अपनी ही अवाम पर मदर ऑफ ऑल पेट्रोल बम गिरा दिया है। ऐसा पेट्रोल बम जो इससे पहले पाकिस्तान की तारीख में किसी ने नहीं गिराया, जिससे पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें वो तारीख की बुलंद तरीन सतह पर आ गई हैं और यही सूरत हाल रही ना, तो ये कीमतें मज़ीद बढ़ने का भी इम्कान जाहिर किया जा रहा है। अब जाहिर है ना कि इस वक्त में खाम तेल की आलमी कीमत 100 और 120 डॉलर के दरमियान वो फ्लक्चुएट कर रही है। जिस पर यह हाल है, अगर खुदा ना खास्ता 150 या फिर 200 डॉलर तक ये आलमी कीमतें चली गईं तो भाई फिर न जाने क्या आलम होगा। लेकिन जितना इजाफा हो चुका है ये भी महंगाई के सुनामी को जन्म देने के लिए काफ़ी है, जिसकी तफसील मैं आगे बताती हूँ। लेकिन पहले ज़रा मैं उस बारीक वारदात पर बात मुकम्मल कर लूँ जिसके ज़रिए सफाकियत की इंतहा कर दी गई है। तो पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत में एक ही झटके के साथ 137 रुपये फ़ी लीटर और डीजल की कीमत में 185 रुपये फ़ी लीटर का इजाफा कर दिया गया है। हालांकि इमरान खान के दौर में पेट्रोल 130 और 140 डॉलर फ़ी बैरल तक जा चुका था, अब याद है ना आपको, लेकिन कीमत वो 200 रुपये से वो नीचे रही। ये मिसाल सामने रखते हुए अगर मैं ये कहूँ कि हुकूमत ने आवाम के गले पर तो छुरी फेर दिया तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि इस मुश्किल मौशी सूरत हाल में जब दुनिया भर की हुकूमतें आप देख रहे हैं कि वो टैक्स की शरह ज़ीरो पर ला रही हैं ना, इन जालिमों ने उल्टा टैक्स की शरह में भी इजाफा कर दिया है। इन्होंने इस आलमी बहरान को भी अपनी कमाई का जरिया बना लिया है ताकि ये इनके जो अल्ले तलल्ले हैं ना, इसमें कोई कमी ना आए। वो कैसे, तो जनाब इसकी भी अभी आगे मैं कुछ मिसालें आपके सामने पेश करती हूँ कि किस तरह ये अवाम का गला काटा जा रहा है। और दूसरी तरफ अशराफिया अब भी वो अपनी शाह खर्चियों में मसरूफ़ है। पहले ज़रा आप अंदाज़ा कर लेना कि ये पेट्रोल पर आयद लेवी में यकमुश्त 55 रुपये फ़ी लीटर का इजाफा किया गया है, जिसके बाद पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत 459 रुपये हो गई है, जिसमें 162 रुपये वो सिर्फ लेवी है। और यही हाल डीजल का है। और फिर ये कहते हैं कि मजबूरी है, मौशी मुश्किलात हैं, आलमी कीमतें बहुत बढ़ गई हैं, सब्सिडी नहीं दे सकते। अरे बेशर्मो, जालिमों, तुम्हें किसने कहा है कि सब्सिडी दो, मगर टैक्स तो ना बढ़ाओ ना। अब बताओ ना कि ये इस 162 रुपये फ़ी लीटर की लेवी का इंटरनेशनल प्राइस से क्या ताल्लुक है? ये तो तुम्हारी जेब में जाएगी। क्या इंटरनेशनल प्राइस वो दूसरे ममालिक के लिए नहीं बढ़ी है? ये अभी मैं अपने इस व्लॉग से पहले ना ज़रा इंडिया की कीमतें चेक कर रही थी, तो वहाँ पर पेट्रोल
पाकिस्तानी रुपयों में 300 और डीजल पौने 300 रुपए फी लीटर है, जबकि यहाँ इसकी कीमत वो तकरीबन उसे दुगना कर दिया गया है। अच्छा, अब ज़रा ये जो चालबाजियाँ हैं इनकी, आप ये तो चेक करें कि इस इजाफे से एक दिन पहले ये खबर रिलीज़ करवाई गई कि वज़ीर आज़म ने लेवी कम करने के लिए फाइनेंस डिवीज़न को IMF से बात करने की हिदायत की है ताकि बढ़ती कीमतों का बोझ आवाम पर पड़ने से रोका जा सके। अब भाई पता नहीं कि फाइनेंस डिवीज़न ने IMF से बात क्या की है कि सिर्फ एक दिन बाद ही वो लेवी कम करने के बजाय बढ़ा दी गई है। अब जब इसका बैकलैश आएगा तो ये IMF की शराइत का आप देखना कि रोना लेकर बैठ जाएंगे। हालांकि इन सबको बड़ी अच्छी तरीके से ये पता है कि IMF तो बजट खसारे का हदफ देता है, जिसके तहत खसारा एक ख़ास शरह से ज़्यादा वो नहीं बढ़ना चाहिए, और इसके बाद फिर हमारी सवाबदीद है कि आया हम आमदनी में इजाफा करके ये हदफ पूरा करें या फिर अपने जो खर्चे हैं उनको कम करके। लेकिन जनाब, ये जिनको सरकारी खर्चे पर शाखर्चियों की आदत पड़ जाती है ना, तो भला वो अपने खर्चे क्यों या कैसे कम कर सकते हैं। अब रह गई आमदनी, तो जहाँ पर मौशी तरक्की की शरह वो आबादी में इजाफे की रफ्तार से भी कम हो, तो वहाँ पे इनकम नहीं बढ़ती बल्कि वहाँ पे वो कम होती है। जाहिर है ना कि टैक्स वसूली के लिए यहाँ इस अशराफिया को तो कोई हाथ तक नहीं लगा सकता, जबकि गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी बसर करने वाले जो लोग हैं यानी कि आधी आबादी, वो तो इतना टैक्स दे ही नहीं सकती। लिहाजा फिर पीछे कौन बचता है जिसकी पतली गर्दन है? वो है लोअर मिडिल क्लास या फिर वो तनख्वाहदार तबका, जिसके गिर्द फिर आप देखें कि टैक्सों का शिकंजा वो इस हद तक कस दिया जाता है कि अब आम आदमी का सांस लेना भी इन्होंने मुश्किल कर दिया है। लेकिन हुकूमत का अगर बस चले ना, तो ये तो सांस लेने के ऊपर भी टैक्स लगा दें। अच्छा, अब ये जो पेट्रोल में इजाफा हुआ है ना, इसकी भी आप देखें कि सबसे बड़ी कीमत ये लोअर मिडिल क्लास या फिर ये जो तनख्वाहदार तबका है वो ही अदा करेगा, क्योंकि एक तरफ इस मौशी बहरान की वजह से इस तबके की नौकरियां खतरे में होंगी, और दूसरी तरफ फिर ट्रांसपोर्ट, यूटिलिटी बिल्स, घर का किराया और ग्रोसरीज की कीमतें वो भी आसमान से बातें करने लगी हैं। अच्छा, अब इस हवाले से ये गुज़िश्ता रोज़ एक सरकारी दस्तावेज रिपोर्ट हुई जिसमें गुज़िश्ता माह पेट्रोल की कीमत में 55 रुपये फी लीटर इजाफे के बाद महंगाई की सूरत हाल का जायज़ा लिया गया, जिसके मुताबिक सिर्फ गुज़िश्ता एक माह में ट्रांसपोर्ट 12%, तालीमी अखराजात में 8.9% और अद्वियात की कीमतों में 6.5% इजाफा हो चुका है। तो अब ये असर तो 55 रुपये जो इजाफा हुआ था उसके बाद आया है। तो अब आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि ये जो मौजूदा 137 रुपये इजाफे के बाद महंगाई जो है वो किस सतह के ऊपर जाएगी। अब इन हालात में हमारे वज़ीर आज़म का फरमाना ये है कि आज हमें आम आदमी को तहफ़्फ़ुज़ देना है और अशराफिया को कुर्बानी देनी है। अब क्या ये आम आदमी का तहफ़्फ़ुज़ है जो मैंने अभी ये सब कुछ आपको बताया है, और क्या यहाँ ये अशराफिया कुर्बानियाँ देगी? क्या लगता है? जिसकी नुमाइंदगी खुद वज़ीर आज़म कर रहे हैं, तो ये जानने के लिए हमें ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। अभी ये ज़्यादा दिन थोड़ी हुए हैं जब वज़ीर आज़म ने सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में कटौती का ऐलान किया था, और याद है ना कि ये भी कहा था कि अरकान असेंबली भी इसमें हिस्सा डालेंगे, जिसके बाद फिर सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में तो कटौती पर अमल हो गया। लेकिन अरकान पार्लियामेंट को वज़ीर आज़म की किफ़ायत शुमारी मुहिम में हिस्सा डालने के लिए एक प्रोफार्मा भेजा गया, जिसको भरने के बाद पार्लियामेंटेरियंस ने वापस जमा करना था, जिसके बाद फिर जाहिर है कि कटौती होनी थी। लेकिन अब पता ये चला है कि भाई कटौती तो दूर की बात है, आधे से ज़्यादा अरकान असेंबली ने ये प्रोफार्मा ये वापस जमा ही नहीं करवाया ताकि कटौती ना हो सके। तो ये है अशराफिया की कुर्बानी का हाल। अब आप खुद ही अंदाज़ा कर लें, फैसला कर लें कि ये कुर्बानी है या फिर सरासर बेईमानी है। अच्छा, फिर मौजूदा इमरजेंसी सूरत हाल में आप ज़रा इनकी तरजीहात पर भी नज़र डाल लें कि ये अभी 2 दिन पहले बिलावल भुट्टो मौलाना से मिलने गए थे, तो वो बारात की तरह 10-10 गाड़ियों का काफिला लेकर पहुंचे। क्या ये मनाजिर देखकर वैसे आपको लगता है कि ये अवाम के लीडर हैं जो मुश्किल मोशी हालात में, मुश्किल मोशी वक्त में मुल्क को ये फ्रंट से लीड करेंगे? पहले ये खुद मिसाल बनेंगे और फिर ये दूसरों से कुर्बानी मांगेंगे? लगता है ऐसे वैसे? अच्छा, फिर इन रहनुमाओं के दरमियान जो गुफ्तगू हुई उसके एजेंडे पर अगर आप गौर करें ना, तो जनाब उसमें एक बात भी ऐसी सामने नहीं आई जिसका ताल्लुक कोई अवाम के मसाइल से हो। हाँ, अगर कोई बात हुई है तो वो सिर्फ अपने इक़्तिदार की तवालत
اور اس میں اضافے کی ہی ہوئی ہے، کیونکہ وہ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں الیکشن آ رہے ہیں نا، اور پاکستان پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ دونوں جگہ پر کسی نہ کسی طرح ان کو حکومت مل جائے، جبکہ نون لیگ وہ اس کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس لیے بلاول کو خود چل کر مولانا کے در پہ جانا پڑا، کیونکہ این ایف سی میں مجوزہ ترمیم کے بعد وہ مال پانی میں کمی آ جائے گی نا، سندھ کا حصہ کم ہو جائے گا۔ اچھا، اس لیے اب خواہش یہ ہے کہ اس کمی کو مزید وہ 2 حکومتیں حاصل کر کے یا لے کر اس کو پورا کیا جائے، جس کے لیے پھر خاص طور پہ یہ گلگت بلتستان میں پاکستان پیپلز پارٹی کو مولانا کی ضرورت پڑے گی، کیونکہ کہا یہ جاتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہر آئینی ترمیم کے بدلے قیمت وصول کی ہے۔ اچھا، ابھی آپ یہ دیکھ لیں کہ 27ویں ترمیم کے بدلے میں انہوں نے صدر زرداری کی لائف ٹائم امیونٹی اور کشمیر کی حکومت حاصل کی تھی، اور اب مجوزہ 28ویں ترمیم کے لیے یہ اس وقت مارکیٹ ویلیو کی تلاش میں ہیں تاکہ گھاٹے کا سودا نہ ہو جائے، ورنہ قوم مشکل میں ہے اور ان کو اقتدار کی بندر باٹ کی پڑی ہے۔ لیکن ان میں سے یہ جواب کوئی بھی نہیں دے گا کہ جہاں ان کی پہلے سے یہ حکومتیں قائم ہیں وہاں یہ کیا تیر چلا رہے ہیں۔ ابھی گزشتہ روز کراچی میں بارش ہوئی اور رپورٹ یہ ہوا کہ کم از کم 6 مزید لوگ مختلف حادثات کا شکار ہو گئے ہیں۔ باقی معمولات زندگی متاثر ہونے کی وجہ سے جو تکلیف، جو پریشانی، جو نقصان عام آدمی نے اٹھایا ہے اس کا تو خیر کوئی شمار ہی نہیں ہے نا۔ اچھا، ابھی پھر کچھ دن پہلے کراچی میں 1 درجن سے زائد لوگ بارش کی نظر ہو گئے تھے۔ پھر موسم کی پیش گوئی کئی ہفتوں سے کی جا رہی تھی، لیکن جو نااہل 20 سال سے تیاری نہیں کر سکے وہ ہفتوں میں کیا کریں گے؟ جبکہ دوسری طرف ڈر کا آپ دیکھیں کہ عالم یہ ہے کہ رباب چانڈیو کیس کے فیصلے پر بات تک کرنے کی اجازت نہیں ہے، جبر اور لالچ کے ذریعے زبانیں بند کی جا رہی ہیں۔ اچھا، پھر اس حوالے سے یہ کئی ٹی وی چینلز کو ہدایات بھی جاری کی گئی ہیں کہ اس کیس پر کوئی بات نہیں کرے گا۔ ظاہر ہے نا کہ سندھ حکومت کے پھر اشتہارات جو لینے ہیں۔ اچھا، پھر یہ صرف سیاستدانوں کی بات نہیں ہے، ججز کا بھی آپ حال دیکھ لیں۔ کہا گیا کہ اعلیٰ عدلیہ کے جج ایران جنگ سے پہلے ماہانہ 600 لیٹر پیٹرول لیتے تھے، 600 لیٹر، جو اب 300 لیٹر کر دیا گیا ہے۔ اچھا جی، بڑا ہی احسان کیا ہے بھائی، کیا قربانی دی ہے۔ لیکن یہ جواب عدلیہ میں بھی کوئی نہیں دیتا کہ جو جج 30 سے 40 لاکھ تک ماہانہ تنخواہ لیتے ہیں اسے یہ 300 لیٹر پیٹرول بھی دینے کی ضرورت ہے؟ کیا ضرورت ہے؟ اچھا، پھر دوسری طرف اب یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ ترکیہ کے چیف جسٹس وہ پاکستان آ رہے ہیں، جن کے اعزاز میں آئینی عدالت اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحبان نے الگ الگ دعوتوں کا اہتمام کیا ہے، جہاں اب 2 دن بڑے کھانے چلیں گے۔ تو بھئی یہ سب کیوں؟ کیا ایک ہی تقریب نہیں ہو سکتی تھی؟ لیکن ظاہر ہے نا کہ ایک کیسے ہو سکتی ہے، اگرچہ عدلیہ ایک ہے، لیکن جب تک الگ الگ دعوت نہیں دیں گے تو پھر یہ کیسے پتہ چلے گا کہ 2 عدالتیں اور 2 چیف جسٹس ہیں جو کسی بھی لحاظ سے ایک دوسرے سے کم نہیں ہیں۔ لیکن وہ کیا ہے کہ اس کی قیمت وہ آپ کو، یعنی عوام کو ہی چکانی پڑے گی۔ آخر غریبوں کی یہ کھال اتار کر حاصل کی گئی پیٹرولیم لیوی کا بھی تو کوئی مصرف تلاش کرنا ہے نا۔ لیکن خیر، مجھے اس پہ اعتراض نہ ہوتا اگر عام آدمی کے لیے یہاں پہ انصاف سستا ہوتا اور عدالتوں سے حکومت کے مخالفین جو ہیں ان کو بھی ریلیف مل سکتا، مگر لگتا یہ ہے کہ انصاف کا میٹر بھی وہ پیٹرول کی طرح ہی چلتا ہے جو غریب کی پہنچ سے وہ دن بدن دور ہوتا جا رہا ہے۔ اچھا، اب رہ گیا حکومت کے مخالفین کے خلاف ریلیف کا حصول، تو آپ پاکستان تحریک انصاف کا حال دیکھ لیں۔ بھئی ریلیف تو دور کی بات ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ عدالتوں کو حکومت اب پاکستان تحریک انصاف کے خلاف پری ایمپٹیو سٹرائک کے لیے استعمال کر رہی ہے، اور اس کی تازہ مثال وہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ ابھی عمران خان رہائی تحریک وہ شروع نہیں ہوئی نا، اور ایک محب وطن شہری کی درخواست پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کو آئینی عدالت نے نوٹس کر دیا ہے۔ اب اسی آئینی عدالت کے پاس پاکستان تحریک انصاف کے تو درجنوں کیسز ہیں جو اس عدالت کو وراثت میں وہ سپریم کورٹ سے ٹرانسفر ہوئے ہیں، لیکن ان میں سے ایک بھی پٹیشن ٹیک اپ نہیں ہوئی ہے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ادھر کیس آیا اور ادھر عدالت نے اس کو فکس کر دیا، اور وہ بھی ایک ایسے معاملے پر جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی تک وجود میں ہی نہیں آیا۔ لیکن ظاہر ہے کہ اسے سہیل آفریدی پر ایک تلوار تو لٹکا دی گئی ہے، جس میں کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کی نااہلی بھی ہو سکتی ہے۔ نااہلی نہیں تو عمران خان رہائی تحریک کے حوالے سے کوئی امتناعی حکم جاری ہو سکتا ہے، اور اگر معاملہ کچھ زیادہ ہی سنگین ہو گیا تو آرٹیکل 15 اور 17 کی بنیاد پر پارٹی پر پابندی کی باتیں بھی شروع ہو گئی ہیں۔ اچھا، اب اس حوالے سے
یہ ایک اور پیش رفت ہوئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ سہیل آفریدی کے خلاف قائم 9 مئی کے مقدمے کو پشاور سے اسلام آباد منتقل کرنے کی درخواست بھی آئینی عدالت میں دائر ہو گئی ہے، اور کہا جاتا ہے کہ اس درخواست کے بھی جلد بلکہ بہت جلد فکس ہونے کا امکان ہے۔ اچھا، لیکن ان حالات میں گزشتہ روز میں وزیر اعظم کو سن رہی تھی جو فرما یہ رہے تھے کہ معاشی استحکام کے لیے سیاسی استحکام کا ہونا بہت ضروری ہے۔ ویسے کیا خیال ہے آپ کا کہ کیا یہ ساری سیاسی استحکام والی باتیں ہیں؟ ابھی گزشتہ روز یہ دوسری بار عمران خان کے وکیل خالد یوسف وہ اڈیالہ جیل گئے تاکہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں کچھ پٹیشنز دائر کرنے کے لیے وکالت نامے اور پاور آف اٹرنی پر وہ دستخط کروا سکیں، لیکن جیل انتظامیہ نے یہ قانونی جو حق تھا یہ دینے سے انکار کر دیا۔ حالانکہ لوور عدالت کے فیصلوں کو جو اوپر کی عدالتیں ہیں اس میں چیلنج کرنے کے لیے یہ 1 ماہ کی قانونی مدت مقرر ہوتی ہے، جس کے بعد پٹیشن غیر مؤثر ہو جاتی ہے۔ اچھا، اب یہ ساری ٹیکنیکل رکاوٹیں ہیں جن کا ظاہر ہے کہ ایک ہی مقصد جو ہے وہ بتایا جاتا ہے کہ عمران خان پٹیشن فائل نہ کر سکیں۔ اب اس صورتحال میں علیمہ خان نے پاکستان تحریک انصاف والوں سے بالخصوص اور جنرل پبلک سے بالعموم انہوں نے یہ اپیل کی ہے کہ جب تک سڑکوں پر نکل کر دباؤ نہیں ڈالیں گے یہ لوگ کوئی دوسری زبان نہیں سمجھیں گے۔ اچھا، اب یہی جو باتیں ہیں وہ گزشتہ ولاگز میں اپنے کرتی رہی ہوں کہ عمران خان کے ساتھ رواں سلوک کو موجودہ رجیم نے اب نارملائز کر دیا ہے، اور ظاہر ہے کہ اس جمود کو توڑنے کے لیے پارٹی کو کہا جا رہا ہے کہ تحریک تو چلانی پڑے گی، جو کہ فی الحال تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس کوئی پلان نظر نہیں آ رہا۔ لیکن اب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے یہ اعلان کیا ہے کہ 9 اپریل کو لیاقت باغ راولپنڈی میں جلسہ منعقد کیا جائے گا، جس کے لیے پارٹی تنظیم کو عدالت سے اجازت لینے کی ہدایات وہ دے دی گئی ہیں۔ اچھا، اب ظاہر ہے کہ 9 تاریخ کی بھی اہمیت تو ہے کہ اس دن عمران خان کی حکومت تبدیل کی گئی تھی، لیکن جہاں ریلیف کے لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پٹیشنز نہیں سنی جاتی، وہاں پہ جلسے کی اجازت بھائی کیسے ملے گی؟ اب حکومت نے تو صرف یہ دفعہ 144 کے نفاذ کا ایک نوٹیفیکیشن نکالنا ہے یا پھر کوئی تھریٹ الرٹ وہ ایشو کرنا ہے، جس کے بعد جو باقی کا کام ہے وہ پولیس کریک ڈاؤن کے ذریعے پورا کر دے گی، جیسا کہ اس سے پہلے پنجاب میں آپ نے دیکھا کہ ہوتا آیا ہے۔ اچھا، اب رہ گئی عدالت کے ذریعے وہ اجازت لینے کی بات، تو جن عدالتوں میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے خلاف کارروائی کے لیے ایک کے بعد ایک پٹیشن داخل ہو رہی ہے، وہاں سے کسی جلسے کی اجازت کا ملنا، خیر مجھے تو اس کا کوئی چانس نظر نہیں آ رہا۔ بہرحال سہیل آفریدی کا کہنا ہے کہ اگر جلسے کا NOC نہیں ملا تو پھر جہاں رکیں گے وہیں احتجاج کریں گے۔ تو خیر دیکھتے ہیں پھر کہ آگے ہوتا کیا ہے، کیونکہ معاملہ پاکستان کا ہو یا پھر عالمی نظام کا، اس وقت بظاہر فیلڈ میں ایک ہی اصول کار فرما اس وقت دکھائی دیتا ہے کہ جس کی لاٹھی اسی کی بھینس۔ اب صدر ٹرمپ کو ہی آپ دیکھ لیں نا، جو ڈنڈے کے زور پہ اس وقت پوری دنیا کو ہانکنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن بھلا ہو ایران کا، جس کی بھرپور مزاحمت نے امریکہ جیسی سپر پاور کو ناکو چنے چبا دیے ہیں۔ اب خبر یہ ہے کہ امریکی وزیر جنگ نے آرمی چیف آف سٹاف سمیت 2 سینئر جرنیلز کو عہدے سے ہٹا دیا ہے تاکہ ایسے لوگوں کو اوپر لائیں جو فوج سے متعلق صدر ٹرمپ کے ویژن پر عمل کر سکیں۔ اچھا، تو اب صدر ٹرمپ کا ویژن کیا ہے؟ تو کہا یہ جاتا ہے کہ کوئی ویژن نہیں ہے، بلکہ جب سے امریکی صدر نے قوم سے خطاب کیا ہے نا، تو امریکہ میں یہ بحث شروع ہو گئی ہے کہ یہ قوم سے خطاب نہیں تھا، بلکہ دنیا میں قائم US امپائر کے خاتمے کا اعلان تھا، کیونکہ جس زوم میں آ کر انہوں نے یہ جنگ شروع کی، اب وہ نہ صرف صدر ٹرمپ بلکہ دنیا میں امریکی بالادستی کے خاتمے کی طرف پیش قدمی ثابت ہو رہی ہے۔ اچھا، امریکی صدر کی اس کیفیت کے لیے یونانی زبان کا ایک لفظ استعمال کیا جاتا ہے، ہیوبرس، جس کا مطلب یہ ہے کہ حد سے زیادہ غرور اور ایسا تکبر جو انسان کو اندھا کر دے اور وہ اپنی طاقت یا اہمیت کے غیر فطری احساس میں مبتلا ہو جائے، جس کا نتیجہ پھر تاریخ تو یہی بتاتی ہے کہ وہ اکثر تباہی اور بربادی کی صورت میں ہی نکلتا ہے۔ اب اس کیفیت کا شکار ہو کے صدر ٹرمپ نے ایران پر آپ نے دیکھا کہ حملہ تو کر دیا ہے، لیکن ایران کے خلاف جنگ میں امریکہ کی کوئی بھی بڑی حکمت عملی منصوبے کے مطابق نہیں چلی ہے۔ پہلے ایرانی عوام وہ سڑکوں پر نہیں نکلے، پھر بغیر رجیم چینج ایک سپریم لیڈر کی جگہ آپ نے دیکھا کہ دوسرے لیڈر نے لے لی۔ اب ایرانی میزائل اور ڈرون وہ اسرائیل اور گلف ممالک میں اہداف کو اپنے کامیابی سے نشانہ بھی بنا رہے ہیں۔ اب امریکہ کے پاس ان سے بچنے کے لیے انٹرسیپٹرز وہ بھی کم پڑ گئے ہیں۔ اچھا، جبکہ اس دوران ایران نے آبنائے ہرمز بھی بند کر دی ہے، جس سے دنیا بھر میں
ये तेल और गैस की कीमतें वो आसमान से बातें करने लगी हैं। फिर सदर ट्रंप ने आबनाए हुर्मुज़ को बज़ौर ताकत वो खुलवाने की कोशिश की तो बुरी तरह से उन्हें नाकामी का सामना करना पड़ा, जिसके बाद मदद के लिए तहादियों को दावत दी गई तो वो भी देखा ना कि उन्होंने भी इनसे मुंह फेर लिया। अब गैर मशरूत हथियार डालने के मुतालबे के बरक्स ईरान ने अमेरिका के 15 नुकाती जंगबंदी जो मंसूबा था उसको भी मुस्तरद कर दिया है, जिसके बाद अब खलीजी ममालिक को आबनाए हुर्मुज़ खुलवाने के लिए वो अक़वाम मुत्तहिदा से रुजू करना पड़ा है। अच्छा, इस हवाले से बहरीन की जानिब से करारदाद पेश की गई जिसमें ये तजारती रूट खुलवाने के लिए कार्रवाई का मुतालबा किया गया है। इस करारदाद पर कल तक वोटिंग वो मुतवक्के है। अच्छा, अब ये हो सकता है कि रूस या चीन में से कोई इसे वीटो कर दे, चूँकि जब ईरान पर हमला किया जा रहा था तो उस वक्त तो किसी को भी ये अक़वाम मुत्तहिदा की याद नहीं सताई थी। अब जब ईरान का पलड़ा भारी हो गया है तो अक़वाम मुत्तहिदा को आगे लाया जा रहा है, जो कि चलें खैर अच्छी बात है। लेकिन आज जो ममालिक अबनाए हुर्मुज़ की बंदिश को आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी करार दे रहे हैं ना, क्या वैसे इन्होंने अमेरिका से ये पूछा कि आपने ईरान पर हमला वो किस आलमी कानून या फिर किस मैंडेट के तहत किया था? लेकिन जनाब, जवाब देने के बजाय ट्रंप इंतज़ामिया इस बात के असरात को कम करने की कोशिशें कर रही है, चूँकि एक निस्बतन कमज़ोर मुल्क उसके मुकाबले में ज़्यादा मजबूत अज़ाइम दिखा रहा है ना। अच्छा, अब आवाम को मुतमईन करने और मालियाती मंडियों को संभालने के लिए सदर ट्रंप वो डेडलाइंस देकर बड़े हमलों की धमकी देते हैं ताकि मुज़ाकरात के लिए कुछ गुंजाइश पैदा हो सके, लेकिन फिर खुद ही आपने देखा कि इस डेडलाइन की खिलाफवर्जी करके जंगी जो अज़ाइम हैं उनके मुर्तकिब होते हैं। अब गुज़िश्ता रोज़ ईरान के 100 साल पुराने मेडिकल सेंटर और कुछ पुलों को निशाना बनाया गया है, मगर फिर भी ईरान ने यह वाज़ेह किया है कि शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमलों से ईरान हथियार नहीं डालेगा, बल्कि ईरान ने हर तबाह इमारत और पुल को पहले से ज़्यादा मजबूत बनाने और सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर को बहाल करने के अज़्म का इजहार किया है। लेकिन जो ईरानी वज़ीर ख़ारजा हैं उनके मुताबिक अमेरिका की जो साख मजरू हुई है वो बहाल नहीं हो सकेगी, क्योंकि तारीख़ हमें ये बताती है कि जब किसी बड़ी ताकत को किसी कमज़ोर मगर पुरअज़्म हरीफ का सामना हो ना, तो उसके सामने फिर आम तौर पे दो ही रास्ते होते हैं। या तो वो ताकत के घमंड यानी कि ह्यूब्रिस का शिकार होकर जंग को वो मज़ीद बढ़ा दे, जैसा कि वियतनाम, इराक़ और आपने देखा कि अफ़गानिस्तान में हुआ, या फिर वो अपनी साख को बचाने के लिए बतदरीज वो पीछे हट जाए। अच्छा, तो अब सदर ट्रंप वो किस ऑप्शन की जानिब बढ़ रहे हैं, तो इस पर इंशाल्लाह कल के व्लॉग में तफसील से बात करूंगी। आप सब अपना ख्याल रखिए और कल तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।